अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का रंग। इस सिलसिले में आज हम रोजे के रंग को देखेंगे। इंसान ऐसी मखलूक है, उसे खाने की जरूरत है। उसकी जिंदगी में दो कैफियत बड़ी नुमाया है। जब वो भरे हुए पेट के साथ होता है उसकी कैफियत मुख्तलिफ होती है, जब वो खाली पेट होता है उसकी कैफियत मुख्तलिफ होती है। फाके की कैफियत और सैर होने की कैफियत एक जैसी नहीं होती। इसी वजह से दुनिया का कोई मजहब ऐसा नहीं है जहां रोजे का तसव्वुर ना पाया जाता हो। और रोजे की कैफियत को आप यूं समझिए कि जैसे इंसान के जिस्म की ज़रूरियात और उनकी जो ख्वाहिशात हैं, मुतालबात हैं, जब वो पूरे होते हैं तो हैवानियत गालिब आती है। जिस वक्त वो ख्वाहिशात और वो ज़रूरियात कंट्रोल होती हैं तो इंसान की रूहानियत गालिब आती है। रोज़ा ऐसा ही अमल है जिसकी वजह से इंसान की रूह का ताल्लुक बहुत उम्दगी से अपने रब से जुड़ जाता है। और ये वो अमल है जिसका बदला अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे लिया है। रोजा तो एक राज है जो बंदे और रब के दरमियान होता है। अपने खालिक की मोहब्बत में महबूब चीजों को छोड़ देना ऐसा अमल है जिससे कोई दूसरा वाकिफ नहीं हो सकता। यही रोजे की हकीकत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सैयदना अबू सईद खुदरी से रिवायत करते हैं। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन रोजा मेरे लिए है, मैं ही उसका बदला दूंगा। बिलाशुबा रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं। जब वो अफ्तार करता है तो वो खुश होता है, और जब वो अल्लाह ताला से मुलाकात करेगा और वो उसको बदला देगा तो वो खुश हो जाएगा। उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, रोजेदार के मुंह की बू अल्लाह के यहाँ कस्तूरी की खुशबू से ज्यादा पाकीज़ा है। ये सिलसिला अहदीस सहीहा में 3516 नंबर पर है। और सही बुखारी की रिवायत है 5927 नंबर पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु अमल इब्न आदम लहू। अल्लाह ताला ने फरमाया, इब्ने आदम का हर अमल उसका है, इल्ला सौम, सिवाय रोजे के। फ़इन्नहु ली, वो मेरे लिए है। व अना अज्ज़ी बिही, और मैं ही उसकी जजा दूंगा। रोजे की कितनी वैल्यू है, कितनी कदर है। रब्बुल इज्जत ने जिहाद के बारे में ये नहीं कहा जिहाद मेरे लिए है। बंदे को खालिस करना है अपने आप को। रब्बुल इज्जत ने नमाज के बारे में भी ये नहीं कहा कि नमाज मेरे लिए है। उसने ज़कात के बारे में भी ये नहीं कहा, हत्ता कि हज के बारे में, उम्रे के बारे में भी ये नहीं कहा कि ये मेरे लिए है। हाँ, रोजा ऐसा अमल है जिसके बारे में रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वो मेरे लिए है, मैं ही उसकी जजा दूंगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजादार के मुंह की बू अल्लाह के नजदीक मुश्क की खुशबू से भी बढ़कर है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपने पूछा आज तुम में से कौन रोजादार है? सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा, मैं हूं। आपने पूछा आज तुम में से कौन किसी मरीज के पास बीमार पुरसी के लिए गया? सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा, मैंने।
بیمار پرسی کی ہے. آپ نے پوچھا آج تم میں سے کسی نے نماز جنازہ پڑھی ہے؟ سیدنا ابو بکر نے کہا میں نے. آپ نے پوچھا آج کسی نے مسکین کو کھانا کھلایا ہے؟ سیدنا ابو بکر نے کہا میں نے. مروان کہتے ہیں مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں فرمایا جس آدمی میں ایک دن میں یہ صفات جمع ہو جائیں وہ جنت میں داخل ہوگا. سلسلہ احادیث صحیحہ کی 88 نمبر روایت ہے. تو بات ہے نیک اعمال کی اور نیک اعمال میں روزے کی. یہ روزہ کیا ہے؟ اللہ کی رضا کی خاطر صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے سے اور خواہشات سے رکے رہنا. حافظ ابن حجر اور امام نووی نے روزے کی تعریف ان الفاظ میں کی ہے کہ مخصوص شرائط کے ساتھ مخصوص ایام میں مخصوص اشیاء سے رک جانا روزہ ہے. یہ فتح الباری کی روایت ہے، والیوم 4 ہے، پیج 592. روزہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا ابن عمر نے روایت کیا ہے بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. یہ شہادت دینا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج کرنا اور ماہ رمضان کے روزے رکھنا. تو روزہ مسلمانوں پر فرض ہے اور ساری امتوں پر یہ واجب رہا ہے. اور ہمیں سورہ البقرہ سے آیت نمبر 183 سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے جہاں رب العزت نے روزے کو فرض قرار دیتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اس آیت میں جہاں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ روزہ دراصل صرف امت مسلمہ پر فرض نہیں کیا گیا، روزہ پہلی امتوں پر بھی فرض کیا گیا. وہیں روزے کے مقصد کے بارے میں بھی ہمیں پتہ چلتا ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. تو تقوی کے حصول کے لیے روزے کو فرض کیا گیا. تقوی سے مراد ہے اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھ کر اس کی اطاعت کے کام کرنا اور اس کے عذاب کے خوف سے اس کے روکے سے رک جانا. تو روزہ ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے تقوی نصیب ہوتا ہے. اب زندگی کے اعمال میں دیکھیے انسان کو اپنے تقوی کے بارے میں کبھی وہ یقین عمومی طور پر نہیں ملتا جو یقین اسے روزے میں ملتا ہے. بات یہ ہے کہ جب انسان روزے سے ہو، اسے شدت کی بھوک ہو، شدید پیاسا ہو، کھانے پینے کی اشیاء میسر ہوں، تنہائی بھی ہو، پھر بھی کوئی روزہ کیوں نہیں توڑنا چاہتا. ایک سادہ سی بات بچے بڑے سبھی کے دل میں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. یہ دیکھنے کا احساس ہی تو ہے جو عمل میں تبدیلی لے کر آتا ہے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا جبریل علیہ السلام نے جب پوچھا مل احسان، احسان کیا ہے، تو آپ نے یہ جواب دیا ان تعبد اللہ کأنک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھتے ہو. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، پھر اگر تم اسے نہیں دیکھتے وہ تو تمہیں دیکھتا ہے. تو اللہ کی نظروں کا شعور انسان کی زندگی بدل دیتا ہے. اب دنیا میں دیکھیے کہ آپ جب کسی کی نظروں میں ہوتے ہیں تو آپ کے کام کی کوالٹی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، آپ کے کام کرنے کا طریقہ کار فرق ہوتا ہے. اور آپ جب تنہائی میں ہوتے ہیں تو تنہائی میں آپ کی کیفیت فرق ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ تو
तन्हाइयों में भी उसी तरह देखता है जैसे मजलिस में देखता है। लेकिन बात तो उस बंदे की है। अगर बंदे के दिल में ये यकीन हो कि मेरा रब मुझे देखता है, तो उसके अमल में कैसी तब्दीली आती है। मसलन रोजे के हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोजा रखने के बावजूद झूठ बोलना न छोड़ा, अल्लाह ताला को उसके भूखा प्यासा रहने की कोई जरूरत नहीं है। रोजे के बारे में बातचीत जारी रहेगी छोटी सी ब्रेक के बाद।